बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, सूरह कौसर कुरान पाक की मुख्तसर तरीन सूरत है जो कि हर किसी को याद होती है। ये सूरत साइज में तो छोटी होती है, लेकिन फजाइल के एतबार से ये सूरत बहुत बड़ी होती है। इस सूरत के बेशुमार फजाइल व बरक़ात हैं और यही वजह है कि इस सूरत के बहुत से वज़ाइफ भी हैं जो अकाबरीन ने बतलाए हैं। आज की वीडियो में हम आपको इस सूरत का जो वजीफा बताने जा रहे हैं वो वजीफा 3 दिन का वजीफा है, लेकिन ऐसा पावरफुल और लाजवाब वजीफा है कि इसकी बरकत से इंशाअल्लाह आपका हर किस्म का मसला हल हो जाएगा। रिस्क के हुसूल के लिए करेंगे तो रिस्क मिलेगा, दौलत के लिए करेंगे तो दौलत मिलेगी, रिश्ता ना होने की सूरत में करेंगे तो रिश्ता हो जाएगा, दुश्मन को ज़ेर करने के लिए करेंगे तो दुश्मन ज़ेर हो जाएगा। नेज़ जिस भी मसले में इस वजीफे को करेंगे वो मसला अल्लाह के फजल करम से हल हो जाएगा। जिस भी हाजत के लिए करेंगे वो हाजत भी अल्लाह के फजल से पूरी होगी। ये वजीफा बहुत ही कीमती है। इस वजीफे को किसी सूरत मिस मत कीजिएगा और इस वजीफे का मुकम्मल तरीका जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि इस वजीफे के हवाले से कोई चीज आपसे मिस ना हो जाए। आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे थे सूरह कौसर के इस खास वजीफे की जो कि 3 दिन का वजीफा है, लेकिन ऐसा मुजर्रब है कि जिस भी मकसद के लिए किया जाए वो जरूर पूरा होता है। इस वजीफे का तरीका मुलाहजा फरमा लीजिए। जैसा कि ये वजीफा 3 दिन का वजीफा है तो याद रहे कि वो 3 दिन जुमेरात, जुमा और हफ्ता हैं। यानी इस वजीफे को आपने जुमेरात, जुमा और हफ्ते के दिन करना है। आपने जुमेरात के दिन इस वजीफे को शुरू करना है और हफ्ते के दिन खत्म करना है। ये वजीफा बहुत ही मुजर्रब और पावरफुल वजीफा है। इसको अगर आप बतलाए गए तरीके पर 3 दिन तक कर लेते हैं तो खुद आप इस वजीफे की ताकत को मुलाहिजा करेंगे कि इस वजीफे की बरकत से किस तरह से आपकी मुराद पूरी होती है और किस तरह आपका मसला हल होता है। याद रहे कि वज़ाइफ में दुरूद पाक का बड़ा अमल दखल होता है, इसलिए हर वजीफे में अव्वल व आखिर दुरूद पाक जरूर ताकीद किया जाता है। इस वजीफे में भी आपने अव्वल व आखिर दुरूद पाक 11-11 मरतबा लाजमी पढ़ना है। इस वजीफे का तरीका मुलाहजा फरमा लीजिए। जैसा कि पहले भी फरमाया कि आपने जुमेरात के दिन इस वजीफे को शुरू करना है, तो याद रहे कि आपने जुमेरात के दिन फजर की नमाज के बाद इस अमल को शुरू करना है। जुमेरात के दिन फजर की नमाज के बाद आपने अव्वल व आखिर दुरूद पाक के साथ 129 मरतबा सूरह कौसर का विर्द करना है। और याद रहे कि जिस वक्त भी वजीफा करें तो आपने अपने ध्यान में अपनी हाजत या मसले को रखना है। फिर जुमेरात ही के दिन असर की नमाज के बाद आपने 129 मरतबा अव्वल व आखिर दुरूद पाक के साथ इस सूरत को पढ़ना है। और फिर इसी तरतीब से आपने जुमेरात के दिन इशा की नमाज के बाद भी सूरह कौसर को 129 मरतबा पढ़ना है और आपने ध्यान में वो मकसद रखना है जिस मकसद के लिए आप ये वजीफा कर रहे हैं। और इशा के बाद इस तादाद को पूरा करने के बाद आप अल्लाह के हुजूर सरबसजूद होकर अपने मकसद के लिए दुआ भी मांग लें। फिर अगले दिन यानी जुमे के दिन आपने इसी तरह से फजर की नमाज के बाद अव्वल व आखिर दुरूद पाक के साथ सूरह कौसर 129 बार पढ़ना है। फिर असर की नमाज के बाद 129 मरतबा और फिर इशा की नमाज के बाद भी अव्वल व आखिर दुरूद पाक के साथ आपने 129 मरतबा सूरह कौसर का विर्द करना है और फिर अल्लाह ताला से अपने मकसद के लिए दुआ करनी है। और इसी तरतीब से अगले दिन भी आपने फजर की नमाज, असर की नमाज और इशा की नमाज के बाद बतलाए गए तरीके पर यही अमल करना है। और यूं हफ्ते के 3 दिन इशा की नमाज के बाद सूरह कौसर को अव्वल व आखिर दुरूद पाक के साथ 129 मरतबा पढ़कर
آپ نے اس عمل کو ختم کر لینا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کے لیے، اپنی پریشانی یا مسئلے کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس طریقے پر اس عمل کو یقین کامل کے ساتھ کریں اور پھر دیکھیں کہ کس طرح سے آپ کا مقصد حل ہوتا ہے۔ اس عمل کی طاقت آپ خود ملاحظہ کریں کہ کتنا پاورفل یہ عمل ہے۔ اگر یقین کامل کے ساتھ کیا جائے تو دوبارہ اس عمل کو کرنے کی نوبت نہیں آتی، لیکن پھر بھی اگر جمعرات کے عمل سے آپ کا مقصد حل نہ ہو تو آپ نے اس عمل کو اگلی جمعرات کو دوبارہ شروع کرنا ہے، اور جب تک آپ کا مقصد حل نہ ہو جائے اس عمل کو جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ جس بھی مقصد کے لیے اس عمل کو کریں گے وہ ضرور پورا ہوگا، بشرطیہ کہ آپ کا مقصد جائز ہو۔ اس عمل کو کسی ناجائز مقصد کے لیے کرنے کی اجازت نہیں ہے، اگر کیا جائے گا تو نقصان ہوگا۔ یاد رہے یہ عمل رزق اور دولت کے حصول کے لیے بھی مجرب ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی کسی بھی مقصد کے لیے کیا جا سکتا ہے۔ اس لیے رزق کے مسائل میں بھی اس عمل کو ضرور آزمائیں، اور اس کے علاوہ بھی جو بھی حاجت ہو یا کسی بھی قسم کی پریشانی ہو تو اس عمل کو بتلائے گئے طریقے پر کر لیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی کوئی پریشانی باقی نہیں رہے گی۔ اس وظیفے کو اپنی ڈائری میں نوٹ فرما لیں، اور جب بھی جس قسم کی بھی پریشانی ہو اس وظیفے کو کر لیا کریں۔ اللہ کے فضل سے مایوسی نہیں ہوگی۔ خود بھی اس خاص وظیفے سے استفادہ کریں اور اس وظیفے کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں تاکہ باقی لوگ بھی اس وظیفے سے مستفید ہو سکیں۔ دوستو، یہاں ایک اور بات جو بہت ضروری ہے وہ یہ کہ وظیفے کو مکمل یکسوئی کے ساتھ کرنا لازمی ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ادھر وظیفہ بھی کیا جا رہا ہے اور ساتھ موبائل پر میسیجز بھی ہو رہے ہیں، یا وظیفے کے ساتھ کسی اور کام میں بھی مصروف ہوا جا رہا ہے۔ ایسی صورت میں وظیفے کا فائدہ نہیں ہوگا۔ وظیفے کے لیے ضروری ہے کہ یہ وظیفہ پوری یکسوئی کے ساتھ کیا جائے۔ مرد حضرات مسجد میں کریں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ جو یکسوئی مسجد میں حاصل ہو سکتی ہے وہ گھر پر حاصل نہیں ہو سکتی، اور خواتین چونکہ مسجد میں تو جا نہیں سکتی تو وہ گھر پر ہی اس وظیفے کو ایسی جگہ پر کریں جہاں پر انہیں مکمل یکسوئی حاصل ہو۔ اس وظیفے کے دوران آپ نے کسی سے بھی بات نہیں کرنی، مکمل خاموشی اور یکسوئی سے وظیفہ مکمل کریں گے تو ہی فائدہ ہوگا۔ دوستو، یاد رہے کہ سورہ کوثر بے شمار برکتوں اور رحمتوں کا خزینہ ہے۔ یہ سورت رنج و غم، حزن و ملال کو دور کرتی ہے، قلب مومن کو فرحت و شادمانی اور خوشیاں عطا کرتی ہے، کیونکہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار نے ابتر ہونے کا طعنہ دیا تو اللہ پاک نے یہ سورت نازل فرما کر آپ کی دلجوئی فرمائی۔ کفار کے طعنے سے آپ کے قلب خاطر پر جو بار گرا آ گیا تھا اس کو دور فرمایا، آپ کو کوثر بمعنی کثرت زیادتی، برکت اور جنت کے حوض کوثر عطا فرمانے کی خوشخبری سنائی۔ اس سورت کا وظیفہ بھی بتلائے گئے طریقے پر لازمی کریں، اور ویسے بھی سورت کی کثرت کیا کریں، انشاءاللہ اس کی برکات حاصل ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔